हुकूमत की मुआशी मुहाज पर बड़ी कामयाबी। IMF ने पाकिस्तान के लिए $7 अरब के कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास में पहली किस्त $1 अरब 10 करोड़ की मंजूरी दी गई। IMF की MD क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ने एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास की सदारत की। कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी के बाद दूसरी किस्त भी इसी माली साल आएगी। पाकिस्तान को $7 अरब की रकम 37 माह में एक साथ में मिलेगी। पहला इक्तिसादी जायजा 6 माह बाद होगा। IMF का कर्ज 5% शरह सूद से कम पर मिलेगा। पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम आएगा। ज़र मुबादला के ज़खायर बेहतर होंगे। पाकिस्तान और IMF में स्टाफ लेवल मुआहिदा जुलाई में तय पाया था। वज़ीर-ए-आज़म का $7 अरब के IMF पैकेज की मंजूरी पर इत्मीनान का इजहार। मुआशी इस्लाहात का नफाज तेजी से जारी है। पाकिस्तान में कारोबारी सरगर्मियों और सरमायाकारी में इजाफा खुशाइंद है। तरसीलात ज़र में इजाफा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का हुकूमती पॉलिसियों पर इत्मीनान की अक्कास है। ये पाकिस्तान का आखिरी IMF प्रोग्राम होगा। वज़ीर-ए-आज़म का IMF पैकेज में मुआवनत पर सऊदी अरब, चीन और UAE का शुक्रिया। IMF के वफ़द ने हमारी हुकूमत के इक़दाम को सराहा। वर्ल्ड बैंक के वफ़द से भी मुलाकात हो गई है। IMF प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए एक समत में आगे बढ़ना होगा। पाकिस्तान और बांग्लादेश की बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए मिलकर काम करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अक़वाम मुत्तहिदा हेडक्वार्टर्स में मीडिया से गुफ्तगू। कर्ज की मंजूरी ने पाकिस्तान के दिवालिया होने के आगे बंद बांध दिया है। मनफी सियासत की वजह से हमारी मुईशत दिवालिया के करीब आ गई थी। IMF प्रोग्राम की वजह से मुईशत में इस्तेहकाम आएगा। करेंसी मजबूत होगी। वज़ीर ममलिकत बराए खजाना अली परवेज मलिक की दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। IMF प्रोग्राम मुश्किल वक्त में रिलीफ है। अब मुईशत की बेहतरी के लिए मजीद जद्दोजहद करना होगी। अवाम को बिजली और गैस समेत दीगर चीज़ों पर रिलीफ भी देना होगा। ख्वाजा आसिफ की न्यूयॉर्क में मीडिया से गुफ्तगू। पे हम आज से 1 साल पहले थे तो उससे बहुत बेहतर सूरत हाल है। इन्फ्लेशन के अंदर जो है अफरात ज़र के अंदर बहुत वाज़े तौर पर कमी नज़र आई है। एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा नज़र आ रहा है। IT सर्विसेज की एक्सपोर्ट में इजाफा नज़र आ रहा है। आपकी रेमिटेंसेस जो बाहर से तरसीलात ज़र आती हैं उसके अंदर बहुत ग्रोथ नज़र आ रही है। रिजर्व्स के अंदर इजाफा हुआ है। तो बहुत सारी अच्छे इशारे नज़र आ रहे हैं। अच्छी बात है कि IMF मुआहिदा हो गया। मुआहिदे के अलावा कोई चॉइस नहीं थी। IMF मुआहिदे के बगैर आगे नहीं चल सकते थे। आज से 1 साल पहले की निस्बत मुआशी हालात बेहतर हैं। बहुत सारे अच्छे अशारिये नजर आ रहे हैं। उम्मीद है कि ग्रोथ के हवाले से भी आगे 3 से 4 माह में बेहतरी आएगी। सियासी अदम इस्तेहकाम मुईशत के लिए सबसे बड़ा खतरा है। वज़ीर-ए-आज़म के कड़वे फैसले अवाम के लिए थे। कड़े फैसलों का बोझ गरीब आदमी ने बर्दाश्त किया। ज़द उमर की प्रोग्राम दुनिया बहर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब का जारहाना अंदाज। अलीमीन गंडापुर पर बरस पड़ी। पंजाब में आकर कानून तोड़ने वालों को मुंह तोड़ जवाब देंगे। अलीमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को क्या दरस दे रहे हैं। मरियम नवाज पंजाब के अवाम को दहशतगर्द बनाने की इजाज़त नहीं देगी। जो नौजवान 9 मई के मुकदमात में अंदर हैं उनका पुरसाने हाल कोई नहीं। जिस भी अस्पताल में जाती हूँ खैबर पख्तूनख्वा के मरीज मिलते हैं। भड़के मारना आसान है। हम गालम गलोच की सियासत नहीं करते। बिजली में रिलीफ दिया तो लोगों को मिर्चें लगना शुरू हो गई। सियासत में ऊंच नीच रहती है। मुझे भी नहीं पता यहाँ कितने साल तक रहूँ। मेरे पास जादू की छड़ी होती तो एक रात में सारे मसाइल हल कर देती। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। मंसूर अली शाह एक मुअज़्ज़ज़ जज है। उनका बड़ा अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है। उस शख्स को क्यों अपनी पसंदीदगी का दाग उसके माथे पे लगा के उसके मुस्तकबिल को ख़राब करते हो? क्यों उसे आप फैज़ हमीद बनाना चाहते हो? आप उसे मत फैज़ हमीद की सतह पे घसीटो। आप आइन नहीं बनाते, आइन हम बनाते हैं, कानून हम बनाते हैं। आज अगर पार्लियामेंट कहती है कि हम एक आइनी तरमीम करने चाहते हैं तो एक क़यामत बपा है। हम आइन की पासदारी नहीं करते तो हमारी गिरफ्त आप कर लेते हैं। आप जब आइन की पासदारी ना करें तो हमें बता दें कि हम कहाँ जाएं। बानी PTI जस्टिस मंसूर अली शाह को फैज़ हमीद की सतह पर मत घसीटें। बानी PTI शख्सियात पर तीर न चलाएं। चाहते हैं जस्टिस मंसूर अली शाह शानदार रिवायात को आगे लेकर चलें।
عدالتی فیصلے میں بار بار الیکشن ایکٹ کو توڑا گیا۔ آئین کہتا ہے کہ آزاد رکن 3 دن میں کسی پارٹی میں شامل ہو سکتا ہے۔ آپ شمولیت کے لیے 15 دن کہاں سے لے آئے؟ سینیٹر عرفان صدیقی مخصوص نشستوں پر سپریم کورٹ کے فیصلے پر برہم طے ہو جانا چاہیے۔ ایسا فیصلہ جو آئین سے متصادم ہو اسے کون ٹھیک کرے گا؟ لیگی رہنما کی نیوز کانفرنس۔ آئینی عدالت کے قیام کے حق میں ہیں۔ ایکسٹینشن مفادات کی بنیاد پر نہیں، ضرورت کی بنیاد پر ہونی چاہیے، کسی شخص کے لیے ترمیم کے حق میں نہیں۔ شہباز شریف نے صرف اتنا کہا کہ ہمیں سپورٹ کرو۔ خواہش ہے کہ آئینی ترمیم اتفاق رائے سے منظور ہو۔ چاہتے ہیں کہ مفادات سے بالاتر ہو کر وسیع تر قومی مفاد میں ترمیم ہو۔ افتخار چودھری کے لیے سب نے جدوجہد کی، اس نے سب کا جو حشر کیا وہ سامنے ہے۔ بلوچستان اور کے پی میں ریاست کی عملداری ختم ہو گئی ہے۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کی صحافیوں سے ملاقات۔ آئینی عدالت کا مقصد چیف جسٹس پاکستان کی پاور کو ختم کرنا ہے۔ حکومت ساری عدلیہ کو تباہ کرنے پر لگی ہے۔ الیکشن فراڈ کو بچانے کے لیے حکومت کو اپنی مرضی کے جج چاہیے۔ تحریک انصاف کے ڈر سے سپریم کورٹ اور جمہوریت کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ ہمیں کوئی جلسہ بھی نہیں کرنے دیا جا رہا۔ راولپنڈی میں جلسے کی اجازت نہ دی گئی تو احتجاج کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو۔ مخصوص نشستوں پر سپریم کورٹ کا وضاحتی حکم نامہ۔ رجسٹرار سپریم کورٹ نے رپورٹ چیف جسٹس کو بھجوا دی۔ وضاحتی حکم نامے کے معاملے پر کوئی کاز لسٹ جاری نہیں کی گئی۔ درخواستوں کے لیے فریقین کو نوٹس بھی نہیں بھیجے گئے۔ درخواست کے سلسلے میں کسی چیمبر میں ججز نہیں بیٹھے۔ حکم نامہ اپلوڈ کرنے سے قبل فائل آفس کو بھی نہیں بھیجی گئی۔ رجسٹرار سپریم کورٹ کی رپورٹ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 14 ستمبر کے ڈپٹی رجسٹرار کے نوٹ پر وضاحت مانگی تھی۔ چیف جسٹس نے رجسٹرار سے 9 سوالات کے جواب طلب کیے تھے۔ مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دی جائیں یا نہیں، الیکشن کمیشن کے 7ویں اجلاس میں بھی فیصلہ نہ ہو سکا۔ مخصوص نشستوں کی تقسیم پر الیکشن کمیشن، ارکان بھی تقسیم۔ 2 ارکان سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کی حامی ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر سمیت 3 ارکان دیکھو اور انتظار کرو کی پالیسی پر قائم۔ سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں۔ تفصیلی فیصلہ آنے کے بعد عمل درآمد نہ کرنے کی کوئی گنجائش نہیں بچی۔ 2 ارکان کی رائے، الیکشن کمیشن کا 7واں اجلاس بھی کسی حتمی نتیجے پر نہ پہنچ سکا۔ لیگل ٹیم کی نظر ثانی کی درخواست پر فیصلہ ہونے تک معاملہ مؤخر کرنے کی تجویز۔ الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں کے معاملے پر آج پھر اجلاس بلانے کا فیصلہ۔ 19ویں ترمیم میں افتخار چودھری نے بندوق کی نوک پر کروائی۔ 18ویں ترمیم کے لیے ہم سب نے کتنی قربانیاں دیں۔ آئینی عدالت چارٹر آف ڈیموکریسی کا حصہ تھی۔ آئینی ترمیم سے 19ویں ترمیم کو ختم کرنا ہوگا۔ جج کا انتخاب پارلیمان کرے گی۔ عدلیہ میں ریٹائرڈ ججوں اور ایڈ ہاک ججوں کو نہیں لینا چاہیے۔ ہائی کورٹ سے ڈائریکٹ وکیل جج بنتے ہیں، کیا وہ ٹھیک ہے؟ ایک ادارے کو دوسرے کے کام پر مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ صدر عوامی نیشنل پارٹی ایمل ولی خان کا تقریب سے خطاب۔ رات کے اندھیرے میں آئینی ترمیم لانا ملک کی بدقسمتی ہے۔ آئینی ترمیم اشرافیہ کو مضبوط کرنے کے لیے لائی جا رہی ہے۔ ملک کی ترقی کا راستہ انتشار اور آئینی ترمیم سے ممکن نہیں۔ جب تک سیاستدان اور عدلیہ ایک پیج پر نہیں آتے، حالات تبدیل نہیں ہوں گے۔ کوئی ملک کے حالات کو بہتر کرنے کی کوشش نہیں کر رہا۔ شاہد خاقان عباسی کی میڈیا سے گفتگو۔ نان فائلرز کی کیٹیگری ختم، جائیداد و بین الاقوامی سفر اور اکاؤنٹ کھولنے پر پابندی ہوگی۔ ایف بی آر کا نان فائلرز کی کیٹیگری ختم کر کے ٹیکس نہ دینے والوں پر پابندیاں لگانے کا فیصلہ۔ ابتدائی طور پر 5 پابندیاں لگائی جائیں گی، جس میں جائیداد، گاڑیوں، میوچل فنڈز میں سرمایہ کاری، کرنٹ اکاؤنٹ کھولنے، بین الاقوامی سفر پر پابندیاں شامل ہیں۔ ایف بی آر کا 1 اکتوبر کے بعد نان رجسٹرڈ کاروبار کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ بینامی اور جعلی ناموں سے کاروبار کرنے والوں کے خلاف ایکشن ہوگا۔ تھرڈ پارٹی کے ذریعے غیر رجسٹرڈ کاروبار کا ڈیٹا جمع کیا جائے گا۔ ایف بی آر دستاویز